या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीउल्लज़ीना कफ़रू यरुद्दुकुम अला अक़ाबिकुम फ़तन्क़लिबू ख़ासिरीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बेहद बेहिसाब बेशुमार एहसान है। एक दर्स कुरान के सिलसिले में अल्लाह ने हमें हाज़री नसीब फरमाई। अल्लाह कबूल कर ले और इसी हाज़री को हमारे लिए आसानियों का, दीन पर इस्तकामत का और सही फ़हम का ज़रिया बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 149, चौथे पारे का 7वां रुकू आज शुरू कर रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, अल्लाह फरमाते हैं ऐ ईमान वालो, इन तुतीउल्लज़ीना कफ़रू, अगर तुम काफरों का कहना मानोगे, यरुद्दुकुम अला अक़ाबिकुम, तो ये काफर तो तुम्हें पीछे पलटा कर ले जाएंगे कुफर की तरफ। अगर तुम इनकी ख्वाहिशों का एहतराम करोगे, इनका कहना मानोगे, तो ये तुम्हें मुर्तद कर देंगे। यरुद्दुकुम अला अक़ाबिकुम, ये तुम्हें मुर्तद कर छोड़ेंगे, वापस कुफर की तरफ ले जाएंगे। फ़तन्क़लिबू ख़ासिरीन, और अगर ऐसा हो गया तो तुम खिसारे में रह जाओगे, तुम पलटोगे खिसारा लेते हुए। ये है पहली आयत जो आज के सबक की है। जो बातें इसमें, पहली बात तो यह है कि अल्लाह बराह रास्त ईमान वालों से खुद कलाम कर रहा है, और दूसरी बात यह कि अल्लाह मना कर रहा है काफरों की इताअत करने से, उनकी ख्वाहिशों के पीछे चलने से। और ये बात एक बार नहीं, बार बार आई है। अगर शैतान का कहना मानोगे तो वो तुम्हें गुमराह कर छोड़ेगा, अगर काफरों का कहना मानोगे तो वो तुम्हें मुर्तद कर छोड़ेंगे। तो ये बार बार आई है। तो फरमाया अगर तुम इताअत करोगे, हालांकि कुरान पाक में जो इताअत का हुक्म है वो है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। लोगों, इताअत करो, कहना मानो अल्लाह का और कहना मानो अल्लाह के रसूल का। दीन है ही इसी बात पर मुश्तमिल कि अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना मानना, इसी का नाम दीन है। और रसूलुल्लाह का भी अलग कोई हुक्म नहीं है। मन युतिर रसूल फ़क़द अता अल्लाह, तो जिसने रसूल की इताअत कर ली गोया कि उसने अल्लाह की इताअत कर ली। तो अल्लाह और रसूल की इताअत अलग अलग नहीं है, एक ही इताअत है। क्यों कि अल्लाह के रसूल सिर्फ वही बात करते हैं जो वही के जरिए अल्लाह अपने नबी को हिदायत देता है। वमा यंतिक़ु अनिल हवा, अपनी मर्जी से नहीं बोलते। इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा, वो तो वही बात करते हैं जो वही के जरिए इल्का कर दी जाती है, उनको बता दी जाती है। तो इताअत, फर्मा बरदारी इख्तियार करना, कहना मानना, इताअत इख्तियार करना, ये अल्लाह और रसूल के लिए है। और तीसरी इताअत जो कुरान पाक में हुक्म है वो है उलिल अम्र मिनकुम, हुक्मरानों के लिए, साहिब हुक्म, साहिब इक़्तिदार लोगों के लिए। तो दो इताअतें ये मुस्तकिल हैं। अल्लाह की इताअत, अल्लाह के रसूल की इताअत, कोई हुक्म आएगा तो आंखें बंद करके मानना होगा, इसमें कोई शक व शुबा की बात ही नहीं है। लेकिन अगर अल्लाह और रसूल के अलावा किसी की इताअत है, हुक्मरानों की इताअत है, माँ बाप की इताअत है, खामद की इताअत है, ये अपने अफसर की इताअत है, ये इताअतें जो है ये मशरूत हैं। अगर उन इताअतों में अल्लाह और रसूल के हुक्मों की खिलाफ वर्जी नहीं हो रही तो ये इताअतें भी वाजिब के दर्जे में हैं। लेकिन अगर
किसी की इताअत, किसी का हुक्म अल्लाह और रसूल और शरीयत से टकरा रहा है, तो फिर ला ताअता लिमासियतिल्लाह है, ला ताअता लिमखलूकिन फी मासियतिल्लाह, कि मखलूक की इताअत अल्लाह की नाफरमानी में वो नहीं है, वो नहीं की जाएगी, किसी का हुक्म नहीं माना जाएगा। तो यहां पे अल्लाह फरमा रहे हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू व ईमान वालो इन तुतिउल्लज़ीना कफरू, अगर तुम काफरों का कहना मानोगे। आजकल भी देखो कितने मुज़ाकरात चलते हैं, कहीं से कोई तजवीज़ आती है, कहीं से कोई तजवीज़ आती है, कभी अमेरिका से, कभी बरतानिया से, कभी यूरोप से, कभी एशिया से, गैर मुस्लिम ममालिक से, कभी चाइना से, कभी इंडिया से। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि अगर काफरों का कहना मानोगे तो फिर खिसारा है तुम्हारे लिए। काफर मुसलमान को शैतान हो गया या काफर होगा, ये मुसलमान के फायदे की बात नहीं करेंगे। यरुद्दुकुम, ये तुम्हें वापस ले जाएंगे पुराने दीन की तरह, अला आकाबिकुम, उल्टे कदम, फतन कलेबु खासिरीन, और फिर तुम पलटोगे वापस घरों को नुकसान उठाते हुए। बलिल्लाहु मौलाकुम, बल्कि अल्लाह ही तुम्हारा हामी है। देखो अमेरिका का कहना हम अगर मानते हैं तो किसी फायदे के लिए, कि हमें हमायत मिल जाएगी, हमें कुछ मदद मिल जाएगी, और किस लिए? कोई किसी की भी इताअत करता है तो किसी लालच के लिए, किसी वक्ती फायदे के लिए। तो फरमाया बलिल्लाहु मौलाकुम, क्यों तुम काफरों की इताअत करोगे, क्यों उनका कहना मानोगे, जबकि अल्लाह तुम्हारा हामी है, अल्लाह तुम्हारा मददगार है, अल्लाह तुम्हारा साथी है, अल्लाह तुम्हारा दोस्त है। तो अल्लाह के हामी होते हुए, अल्लाह के दोस्त होते हुए, अल्लाह के मददगार होते हुए, वह खैरुन नासिरीन, और वो सबसे बेहतर मदद करने वाला है। अगर तुम मदद के लिए किसी की तरफ नजरें उठाए खड़े हो तो सबसे बेहतर मदद अल्लाह करेगा। अगर किसी को साथी बनाना चाहते हो तो सबसे बेहतर साथी अल्लाह है। अगर किसी की हमायत चाहते हो तो सबसे बेहतर हामी अल्लाह है। हुवा मौलाकुम बलिल्लाहु मौलाकुम, अल्लाह ही तुम्हारा हामी है। वह खैरुन नासिरीन, और सबसे बेहतरीन मददगार है। सनुल्की फी कुलूबिल्लज़ीना कफरू रुअब बिमा अशरकू बिल्लाह। अब अल्लाह ने रोका कि काफरों की इताअत नहीं करनी। अब मुसलमानों को खतरा हो सकता है कि अगर हम इनका कहना नहीं मानेंगे, इनकी कोई शर्त नहीं मानेंगे, इनकी कोई तजवीज़ नहीं मानेंगे, अमेरिका की नहीं मानेंगे तो वो इंडिया का साथ देगा, बरतानिया की नहीं मानेंगे तो वो इंडिया की मदद करेगा। तो एक तरह का डर पैदा हो जाता है, खौफ पैदा हो जाता है। ये सारा ईमान की कमजोरी। अल्लाह कह रहा है सनुल्की फी कुलूबिल्लज़ीना कफरू रुअब, अनकरीब हम काफरों के दिलों में रोब डाल देंगे। बिमा अशरकू बिल्लाह है, और उनके मरूब होने या उन पर रोब डालने की वजह भी खुद ही बयान फरमा दी। ये इस वजह से कि वो अल्लाह के साथ शरीक बनाते हैं। तो क्या निकला? मफहूम और मकसद ये निकला कि तौहीद बंदे को मजबूत बनाती है, हिम्मत वाला बनाती है, ताकतवर बनाती है, और शिर्क बंदे को कमजोर बनाता है, बुज़दिल बनाता है। तौहीद बहादुर बनाती है, शिर्क बुज़दिल बनाता है। तौहीद में सिर्फ एक अल्लाह को माना जाता है और ईमान है मानने वाला कि उससे ताकतवर कोई नहीं है। इसलिए वो मजबूत हो जाता है कि सबसे ताकतवर हस्ती मेरे साथ है तो मैं कमजोर कैसे हो सकता हूं। और मुशरक इसलिए बुज़दिल होता है, उसको पता होता है कि फलां बुत जनाब फलां काम कर सकता है, वो दूसरा नहीं कर सकता। बारिश का एक खुदा है, औलाद का एक खुदा है, रिज़्क देने वाला एक खुदा है, बीमारियों से शिफा देने वाला एक खुदा है। तो उन्हें पता है कि हमारे खुदा भी कमजोर हैं, वो भी सारे काम एक खुदा नहीं कर सकता। तो मुशरिक भी कमजोर होता है। तो फरमाया सनुल्की फी कुलूबिल्लज़ीना कफरू रुअबा, अनकरीब हम काफरों के दिलों में रोब डाल देंगे। रोब किसका? ईमान वालों का। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नुसिरतु बिर्रुअब मसीरता शहरिन,
میری روب کے ذریعے مدد کی گئی ہے، 1 مہینے کے سفر کے فاصلے پر بھی میرا دشمن مجھ سے ڈرتا رہتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ نے فرمایا میری مدد کی ہے اللہ تعالیٰ نے، کہ مجھ میں اتنا روب پیدا کر دیا ہے، دشمنوں پر میرا اتنا دبدبہ اور ہیبت اور روب طاری کر دیا ہے کہ میرے سے 1 مہینے کے فاصلے پر بھی بیٹھے تو ادھر بیٹھے ہی ڈرتے رہتے ہیں۔ اور وہ جنگ تبوک میں ہم نے دیکھ بھی لیا۔ جنگ تبوک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 30,000 مسلمانوں کو ساتھ لے کر مدینہ سے 1 مہینے کے سفر پر گئے۔ عیسائی حکمرانوں کے بارڈر پر ان کا 7 قلعہ تھا اور عیسائیوں کا لشکر تھا 2 لاکھ پر مشتمل۔ جب انہیں اطلاع ملی کہ مسلمان آ رہے ہیں، وہ اپنے قلعے میں جا کر بند ہو گئے، میدان میں نکلے ہی نہیں ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نصرت بالرعب، اللہ نے میری مدد کی ہے رعب کے ذریعے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ تم کافروں کی اطاعت نہ کرو، تمہیں اگر ڈر ہوگا تو ہم تمہارا رعب اور دبدبہ اور ہیبت پیدا کر دیں گے۔ اور یہ قائم تھا، دبدبہ اور ہیبت تھی جب تک مسلمان سچے تھے۔ جب مسلمانوں کا ایمان اور عقیدہ کمزور ہوا تو پھر مسلمانوں کا رعب اور دبدبہ بھی جاتا رہا۔ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، یہی فارمولہ تھا۔ بما اشرکوا باللہ ہے، اس بنا پر کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ شرک کرنا شروع کر دیا، ما لم ينزل به سلطانہ، اور ان کو اللہ کا شریک بنایا جن کی اللہ نے کوئی دلیل ہی نازل نہیں کی۔ کوئی دلیل نہیں ہے کہ اللہ نے کسی کو خدائی میں اختیار دیے ہیں، اللہ کی ذات میں کوئی حصے دار ہے، اللہ کی صفات میں کوئی حصے دار ہے، اللہ کے اقتدار میں کوئی حصے دار ہے، اللہ کی عبادت میں کوئی حصے دار ہے، اللہ کے علم میں کوئی حصے دار ہے، نہیں، کوئی حصے دار نہیں۔ اگر کوئی قدرت کسی طرح کی کسی کے پاس ہے تو وہ اللہ کی طرف سے عطا کردہ ہے۔ تو فرمایا اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ شریک بنا لیا ان ہستی کو جن کی اللہ نے کوئی دلیل نازل نہیں کی۔ وَمَأْوَاهُمُ النَّارُ، ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے۔ وَبِئْسَ مَثْوَى الظَّالِمِينَ، اور ظالموں کا یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے، بہت ہی برا ٹھکانہ ہے ظالموں کے لیے، جہاں پہ ان کو عذاب دیے جائیں گے۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُم بِإِذْنِهِ۔ اب پھر واپس بات آ گئی جنگ احد کی طرف۔ یاد دلاتا چلوں میں آپ کو، جنگ احد 3 ہجری میں ہوئی تھی۔ مسلمان 1000 کی تعداد میں نکلے تھے، مشرکین مکہ 3000 کی تعداد میں تھے۔ راستے میں سے عبداللہ بن ابی 300 ساتھیوں کو لے کر واپس مڑ گیا، پیچھے 700 رہ گئے۔ اب 700 میدان احد میں آ گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 لوگوں پر تیر اندازوں کا مشتمل دستہ جو تھا اس کو ایک درے پر متعین کر دیا کہ یہاں سے نہیں ہٹنا، باقی اللہ کا نام لے کر جنگ شروع ہوگی۔ مسلمانوں کو فتح ملی، کفار بھاگ کھڑے ہوئے، مسلمان مال غنیمت سمیٹنے لگ گئے۔ تو اس کا ذکر اب دوبارہ شروع ہو رہا ہے۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، دیکھو اللہ نے جو تم سے وعدہ کیا تھا کہ تمہاری مدد کرے گا، تمہیں فتح دے گا، وہ اس نے پورا کر دیا۔ شروع میں جب حملہ ہوا تو وہ بھاگ کھڑے ہوئے، تمہیں فتح مل گئی، وہ شکست کھا گئے، تم ان کو قید کرنے لگ گئے، قتل کرنے لگ گئے، ان کا مال غنیمت سمیٹنے لگ گئے۔ اللہ نے تو وعدہ پورا کر دیا۔ اب اس کے بعد گڑبڑ اللہ کی طرف سے نہیں ہوئی، تمہاری طرف سے ہوئی ہے۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ، اللہ نے سچ کر دکھایا، وعدہ، اپنا وعدہ، اِذْ تَحُسُّونَهُم بِإِذْنِهِ، جب تم کافروں کو قتل کر رہے تھے اللہ کے حکم سے، حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ، یہاں تک کہ تم خود بزدل ہو گئے، وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ، اور تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم میں اختلاف کا شکار ہو گئے، جھگڑنے لگ گئے۔ درے میں جو 50 کھڑے تھے اس میں سے ہٹنے لگ گئے، جی مال غنیمت اکٹھا کرے، بات ختم ہو گئی۔ تو جو کمانڈر تھا، امیر تھا، اس نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر ہماری بوٹیاں نوچتے ہوئے بھی پرندوں کو دیکھو تب بھی نہیں ہٹنا۔ لیکن 15 ساتھی ان کے ساتھ رہے، 35 ہٹا ہے۔
تو یہ جو اختلاف تھا نبی کے حکم کے بارے میں، تم تنازع کا شکار ہو گئے، تم جھگڑے کا شکار ہو گئے۔ جھگڑے کی اتنی بڑی نحوست ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن رمضان کے مہینے میں مسجد نبوی سے نکلے ہیں اور مسجد کے دروازے کے سامنے دو شخص جھگڑ رہے تھے آپس میں۔ فرمایا میں مسجد سے نکلا تھا تمہیں بتانے کے لیے کہ شب قدر کب ہے، مجھے اس کا علم تھا، لیکن تمہارے جھگڑے کی نحوست کی وجہ سے اللہ نے میرے ذہن سے بھی اٹھا لیا، مجھے بھی نہیں پتا کب ہے۔ اب یہ جو ہمارا معمول بن گیا ہے، گھروں میں جھگڑا، گلیوں میں جھگڑا، ہر بات پر جھگڑا، جہاں بھی اکٹھے ہوں وہیں پہ جھگڑا، اختلاف، تنازع، جھگڑا، بحث، مباحثہ، مقابلہ۔ تو فرمایا کہ اللہ نے اپنے وعدے کے مطابق تمہیں فتح دے دی تھی، اللہ نے وعدہ پورا کر دیا، اب گڑبڑ ہوئی تمہاری طرف سے، تم نے بزدلی دکھائی اور اپنے نبی کے حکم میں تم جھگڑنے لگ گئے۔ کوئی کہتا تھا ایسے اس پر عمل کرنا ہے، کوئی کہتا تھا ایسے اس پر عمل کرنا ہے، اور وہی بات آج تک چلتی آ رہی ہے۔ ایک بندہ کہتا ہے کہ حدیث کا یہ معنی ہے، دوسرا کہتا ہے یہ معنی ہے، ایک کہتا ہے آیت کا یہ معنی ہے، دوسرا کہتا ہے یہ معنی، اور عمل کرتے جاؤ جو تمہارے نزدیک صحیح ہے، چپ چاپ کر کے عمل کرو، اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ کسی کو نیچا دکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کس کو نیچا دکھانا ہے؟ اپنے اہل ایمان بھائی کو نیچا دکھانا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ سچا ہو، تمہارا موقف غلط ہو۔ تو فرمایا حتی اذا فشلتم، یہاں تک کہ تم بزدل ہو گئے، وتنازعتم فی الامر، اور تم رسول اللہ کے حکم کے بارے میں جھگڑنے لگ گئے، وعصیتم، اور تم نے نافرمانی کر ڈالی اپنے رسول کی، وعصیتم، اور تم نے نافرمانی کی، من بعد ما اراکم ما تحبون، اس کے بعد کہ اللہ نے تمہیں وہ چیز دکھا دی تھی جو تمہیں محبوب تھی۔ کیا؟ فتح بھی مل گئی، مال غنیمت بھی آگے پڑا ہوا تھا۔ اللہ نے تمہاری پسندیدہ چیزیں فتح اور مال غنیمت دونوں دکھا دی تھی، وہ دونوں دیکھنے کے بعد بھی تم اپنے نبی کی نافرمانی کر بیٹھے، ان کے حکم کے بارے میں جھگڑنے لگ گئے۔ یہ تو تھا اس ایک جھگڑے کی بات جب پوری امت ہی جھگڑوں میں پھنسی ہو، وہ فلاں مسلم ہے، فلاں کافر ہے، فلاں مشرک ہے، فلاں بدعتی ہے، فلاں گستاخ ہے، فلاں فلاں میں پوری امت فلاں اور فلاں میں تقسیم ہے۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، حالانکہ اللہ نے حکم دیا کہ سارے اکٹھے ہو جاؤ اور اکٹھے ہو کر اللہ کی رسی یعنی قرآن کو مضبوطی سے پکڑ لو۔ کیا مطلب؟ کہ قرآن کو اپنا رہنما بنا لو، جو قرآن کہے وہ کرتے جاؤ، جس سے قرآن روکے اسے رکتے جاؤ۔ اختلاف ہی کوئی نہیں، کون سا اختلاف ہے؟ اللہ کی کتاب ہے۔ تو فرمایا منکم من یرید دنیا، تم میں سے کچھ ایسے تھے جو دنیا کے طلبگار تھے، یعنی وہ صحابہ جو مال غنیمت اکٹھا کرنے کے لیے درے سے ہٹے تھے، ان کی طرف اشارہ آ گیا کہ وہ بظاہر دنیا کے طلبگار تھے، اور بعد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اکٹھا بھی کیا۔ جب جنگ ختم ہو گئی تو وہ جو 50 لوگ 35 ہٹ آئے تھے، پچھلے 15 تو وہاں پہ شہید ہو گئے، وہ ہٹے نہیں ہیں، وہ اپنے امیر کی سربراہی میں انہوں نے شہادت قبول کر لی۔ یہ جو ہٹ آئے تھے 35، ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اور کہا کیا تمہیں یہ شک تھا کہ ہم تمہیں مال غنیمت میں سے حصہ نہیں دیں گے، تمہارے ساتھ دھوکہ کریں گے، دغا یا فریب کریں گے، اسی لیے تم آئے نا، ہم پر تمہیں اعتماد نہ رہا اس لیے تم خود بخود آ گئے۔ لیکن اللہ نے بڑا کرم کیا، اللہ نے قرآن میں اس رکوع میں 2 بار فرمایا کہ اللہ نے ان کو معاف کر دیا۔ اللہ نے ایمان کی برکت سے، اگرچہ ان سے خطا ہو گئی تھی، غلطی ہو گئی تھی، لیکن کسی کو حق نہیں ہے کہ ان کی طرف انگلی اٹھائے، کیونکہ اللہ نے اعلان کر دیا، اللہ نے ان کو معاف کر دیا۔
मिनकुम में युरीदु दुनिया, तुम में से कुछ ऐसे हैं जो दुनिया के तलबगार हैं, व मिनकुम में युरीदुल आखिरा, और कुछ ऐसे हैं जो आखिरत के तलबगार। आखिरत वाले 15 उधर ही शहीद हो गए, वो आखिरत के तलबगार थे, अल्लाह और रसूल की इताअत के तलबगार थे, अल्लाह और रसूल के हुक्म के पाबंद बना लिया अपने आप को। सुम्मा सरफकुम अन्हुम लियब्तलियकुम, फिर अल्लाह ताला ने तुम्हें रोक दिया उनका पीछा करने से। यानी पहले जब जंग शुरू हुई, मुसलमान जीत गए, वो भागने लग गए, मुसलमान उनके पीछा कर रहे थे। लेकिन फिर जब तुमसे अपने नबी की नाफरमानी दर्रे वाली हो गई तो अल्लाह ने तुम्हें उनके पीछा करने से रोक लिया। वो ऐसे खालिद बिन वलीद मुसलमान नहीं हुए थे, वो कुछ लोगों के साथ पहाड़ के पीछे से आए, दर्रे पर हमला किया, 15 को शहीद किया और मुसलमानों के पीछे से हमला कर दिया। तो अब जब मुसलमान काफिरों का पीछा कर रहे थे, हुआ ये कि अब उनके पीछे लग गए, वो खुद भाग रहे थे, उनके पीछे खालिद बिन वलीद का दस्ता लगा हुआ था। तो अल्लाह फरमाते हैं सुम्मा सरफकुम अन्हुम, फिर अल्लाह ने तुम्हें उनका पीछा करने से रोक दिया, लियब्तलियकुम, ताकि अल्लाह तुम्हारा इम्तिहान ले। अल्लाह देखना चाहता है कि तुम कितने इस्तकामत वाले हो। वलकद आफा अन्कुम, लोगों अल्लाह ने तुम्हें माफ कर दिया। ये पहला हुक्म आया, जो गलती हुई थी उस पर तंबीह भी कर दी, उसका जिक्र भी कर दिया, बता भी दिया। तुम्हारा जो झगड़ा था, तुम्हारा जो इख्तलाफ था, उसका जिक्र करके फरमाया वलकद आफा अन्कुम, अल्लाह ने तुम्हें माफ कर दिया। वल्लाहु ज़ु फज़लिन अलल मोमिनीन, बेशक अल्लाह ताला तो मोमिनों पर बड़ा फजल फरमाने वाला है। यानी गलतियों के बावजूद दरगुजर करता है, माफ कर देता है, यह है उसका फजल। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तखल्लकू बिअखलाकिल्लाह, अपने आप को अल्लाह के अखलाक से सजाओ। यानी जो अल्लाह के अखलाक है वो अपने ऊपर तारी करो, उनको अपनाओ। अल्लाह मेहरबान है, तुम भी मेहरबानी किया करो। अल्लाह माफ करता रहता, तुम भी माफ किया करो। अल्लाह दरगुजर करता है, तुम दूसरों से दरगुजर किया करो। अल्लाह के अखलाक अपनाओ। कामल मोमिन बनता ही ऐसे, जैसे जैसे अल्लाह और रसूलुल्लाह के अखलाक अपनाता जाता है, ऐसे ही कामल होता जाता है। तो फरमाया वल्लाहु ज़ु फज़लिन अलल मोमिनीन, बेशक अल्लाह ताला तो बड़ा फजल फरमाने वाला मोमिनों पर। इस तुसअदूना, जब तुम भागे जा रहे थे, वला तलवून अला अहदिन, और तुम में से कोई पीछे मुड़कर भी नहीं देखता था। जब पीछे से हमला हो गया, खालिद बिन वलीद की जमात ने कर दिया, तो अब क्या फिक्र था कि पीछे तो आप बेफिक्री थी कि हमारा 50 तीर अंदाजों पर मुश्तमिल दस्ता दर्रे में बैठा हुआ। तो अब एकदम से जब अचानक पीछे से हमला हो गया, आगे भी काफिर अगरचे भाग रहे थे, जब पीछे से हमला होगा तो दो पार्टियों के दरमियान में, मुसलमान काफिरों के दो लश्करों के दरमियान आ गए। तो फरमाया इस तुसअदूना, जब तुम भागे जा रहे थे, वला तलवूना अला अहदिन, और तुम में से कोई मुड़कर भी नहीं देखता था। वर रसूल यदउकुम फी उखराकुम, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें पीछे से आवाजें दे रहे थे। ऐसा मुश्किल, वो आज जो कहते हैं ना, तेरे होते जन्म लिया होता, हा? पता नहीं कहां कहां होता। ये तो सगा चचा हमसाया है, साथ की दीवार है, साथ घर है, वो हिदायत से महरूम रहा। वो कोई इतना आसान ईमान नहीं था। हमारे पास तो इस्लाम और ईमान और सहाबा का वो करैक्टर पहुंचा जब अल्लाह ने उनकी तारीफ कर दी कि अल्लाह उनसे राजी हो गया, वो अल्लाह से राजी हो गए। अल्लाह राजी हो गया, इस मर्तबे तक वो पहुंचे कैसे? उनकी कुर्बानियां तो देखो, उन्होंने कुछ भी नहीं बचाया। जान की बारी आई, जान कुर्बान कर दी। माल का मौका आया, माल कुर्बान कर दिया। रिश्तों की बारी आई, रिश्ते कुर्बान कर दिए, कुछ भी छोड़ा नहीं है। तब अल्लाह ने जब उनके अंदर का हाल जान लिया कि ये खालस और पक्के और सच्चे मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, तो अल्लाह ने ऐलान कर दिया, अल्लाह इनसे राजी हो गया, ये अल्लाह से राजी हो गए। तो फरमाया वल्लाह
वर्रसूल यदउकुम फी उखराकुम, रसूल तुम्हें पीछे से बुला रहा था, आवाजें दे रहा था। फ़असाबकुम गम्मम बिगम्मिन, तो अल्लाह ताला ने तुम्हें फिर पहुंचाया गम पर गम, गम पर गम, तुम्हें सदमे से दो चार कर दिया, गम में मुब्तला कर दिया। लिकै ला तहज़न वला मा फातकुम, दो बातें, अल्लाह ने तुम्हें गम और दुख में मुब्तला क्यों किया? दो बातों की वजह से। दो चीजें तुम्हें हासिल हुई थी, एक फतह हासिल हुई थी, तुम शुरू में जीत रहे थे, दूसरा माले गनीमत था तुम्हारे हाथों में। अब उल्टी बाजी होगी, फतह शिकस्त में बदल गई, माले गनीमत छिन गया। तो अल्लाह ने तुम्हें फ़असाबकुम बिगम्मिन, गम्मम बिगम्मिन, अल्लाह ने गम पर गम तुम्हें पहुंचाया। लिकै ला तहज़न वला मा फातकुम, ताकि जो तुमसे छिन गई है फतह उस पर तुम्हें गम ना रहे, दूसरे गम में मुब्तला कर दिया। वला मा असाबकुम, और जो तुम्हें तकलीफ पहुंची है, मुसीबत पहुंची है, जो माले गनीमत छिन गया उसकी परेशानी दुख ना रहे, और जो तुम्हें शिकस्त पहुंची है इस पर तुम्हें गम ना रहे। वल्लाहु खबीरम बिमा तामलून, और तुम जो कुछ कर रहे थे अल्लाह देख रहा है, बड़ा बाखबर है तुम्हारे हर बात से। सुम्मा अनज़ला अलैकुम मिन बादिल गम्मि अमनतन नुआसन, फिर इस गम के बाद जो शिकस्त का गम वो इतना था कि मशहूर हो गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए, और हाथ छोड़कर तलवारें फेंक कर बैठ गए मुसलमान कि अब क्या फायदा, अल्लाह के रसूल शहीद हो गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इतना गम था। जो सच्चे थे उन्होंने जंग छोड़ दी, जो ईमान में कमजोर थे वो मदीना को भाग खड़े हुए कि अब्दुल्ला बिन उबई से दरखास्त करते हमें बचा ले। तो फरमाया सुम्मा अनज़ला अलैकुम मिन बादिल गम्मि अमनतन नुआसन, उस वक़्त अल्लाह ताला ने इनाम के तौर पर अमनतन नुआसन, गनूदगी तारी कर दी। जो सच्चे ईमान वाले थे उन पर गनूदगी तारी कर दी, और जो कमजोर ईमान वाले मुनाफिक थे, अभी मुनाफिक थे, उलमा फरमाते हैं कि वो 300 मुनाफिकीन को लेकर अब्दुल्ला बिन उबई हट गया था, लेकिन अभी भी छोटा सा गिरोह साथ रह गया था। उनको नींद नहीं आई, अल्लाह ने उनको सुकून वाली नींद नहीं, उन पर वो गशी तारी नहीं की, गनूदगी तारी नहीं की। अल्लाह ने उनको वैसे ही रखा, और उन्हें फिक्र पड़ी थी अपनी जानों की कि आज हमें कोई बचा ले, बस चाहे अब्दुल्ला बिन उबई बचा ले या अबू सुफियान की पनाह मिल जाए, हम पुराने दीन में जाने को तैयार हैं। सुम्मा अनज़ला अलैकुम मिन बादिल गम्मि, फिर अल्लाह ताला ने नाज़िल किया तुम्हारे ऊपर इस गम के बाद अमनतन, अमन, नुआसन, अमन की गनूदगी तारी कर दी। यग़शा ताइफ़तम मिनकुम, जो तुम में से एक ग्रोह पर छा गई थी, सच्चे मोमिनों पर। व ताइफ़तुन कद हम्मतहुम अनफुसहुम, और एक ग्रोह को अपनी जानों की फिक्र लगी हुई थी, उन पर गनूदगी अमन वाली नहीं आई। यज़ुन्नून बिल्लाहि गैरल हक़, अल्लाह के बारे में बड़ी नजायज जो थे गुमान करने लग गए थे, बुरे बुरे गुमान करने लग गए थे अल्लाह के बारे में भी। जन्नल जाहिलियत, जैसे जाहिलियत के जमाने के गुमान थे। और वो क्या था? यकूलूना, वो कह रहे थे, ये मुनाफिकीन की बात है, हल लना मिनल अम्र मिन शै, क्या इस मामले में हमारा भी कोई दखल है? अगर हमारे बस में होता, हमारा कोई दखल होता, हमारी कोई सुनता, हमारी कोई मानता, तो हम क्या करते? कुल इन्नल अम्र कुल्लहु लिल्लाह, उनका बयान आगे आया है, यहां पे फरमा दिया अल्लाह ताला ने, ऐ महबूब कह दो कि इख्तियार सारा का सारा अल्लाह के हाथ में है, फैसला अल्लाह के हाथ में, अल्लाह ने फैसला करना है, शिकस्त का, फतह का, इनाम का, इकराम का, साबित कदमी का। कुल इन्नल अम्रा, कहो कि कुल पूरा का पूरा इख्तियार कुल्लहु लिल्लाह, अल्लाह के हाथ में है। युख्फून फी अनफुसिहिम, ये मुनाफिकीन अपने दिलों में वो कुछ छुपाए हुए थे, मा ला युब्दून लक, जो तुम्हारे सामने जाहिर नहीं कर रहे थे,
جو مسلمانوں سے وہ باتیں کر رہے تھے، اللہ فرماتا ہے یہ تو معمولی تھی، جو ان کے اندر بغض چھپا ہوا تھا وہ تو بہت بڑا بغض تھا۔ آج بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک بندہ آپ کا مخالف ہے، آپ کے سامنے وہ باتیں نہیں کرے گا جو اس کے اندر ہیں، جو کسی اور کے سامنے کرے گا۔ منافقین کا بھی یہی تھا۔ یقولون، وہ منافقین کہہ رہے تھے، لو کان لنا من الامر شیء، اگر ہمارے بس میں کچھ ہوتا، ہمارے اختیار میں کوئی بات ہوتی، اگر اس معاملے میں ہمارا بھی کوئی دخل ہوتا، ہم اس پوزیشن میں ہوتے کہ دخل دے سکتے، ما قتلنا ہا ہونا، تو ہم اس میدان میں قتل نہ کیے جاتے، ہم نے آنا ہی نہیں تھا۔ ہم تو بس ہمارا اختیار نہیں تھا، ہم تو مجبور کر کے لائے گئے۔ یہ منافقین کا جو اندر والا رویہ ہے وہی آ رہا ہے۔ قل لو کنتم فی بیوتکم، اے محبوب کہہ دو کہ لوگوں اگر تم ادھر نہ آتے، اپنے گھروں میں بھی رہ جاتے، نہ آتے ادھر، اگر تم اپنے گھروں میں بھی رہ جاتے، لبرز الذین کتب علیہم القتل الی مضاجعہم، تو جن کے مقدر میں مرنا لکھا ہوتا وہ گھروں سے بھی نکل کر مرنے کی جگہوں پر آ جاتے۔ یہ کہا ہے جب موت آنی ہے، جس جگہ آنی ہے، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، اس کو کسی میں قدرت نہیں بدلنے کی۔ دیکھو 4 ماہ کا حمل ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اللہ فرشتے کو کہتا ہے جا اس میں روح پھونک کے آ، اس کی موت کا دن لکھ کے آ، اس کا رزق لکھ کے آ، اور یہ کیا خوش بخت یا بدبخت بنے گا اپنے کردار کے حوالے سے وہ بھی لکھ دے۔ موت کا دن تو لکھا گیا، ابھی 5 مہینے دنیا میں آنے میں ہیں۔ تو اللہ یہی فرما رہے ہیں کہ جس کے مقدم میں مرنا لکھا ہوتا، تم گھروں میں بھی ہوتے ہو تو مرنے والے خود کسی بہانے سے نکل کر یہاں پر آ جاتے۔ وَلْيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ، اور یہ سارا جنگ کا ماحول، جہاد کا تو اللہ تعالیٰ نے اس لیے بنایا تاکہ اللہ آزمائے جو کچھ تمہارے سینوں میں ہے۔ وہ اب یہ مسلمانوں کو شکست ہوئی تو کمزور ایمان والوں کی زبان پر نکل کے آ گیا کہ ہم تو ایسے ہی مارے گئے، ہمارا تو قصور، ہمارا اگر عمل دخل ہوتا تو ہم نے آنا ہی نہیں تھا۔ تو فرمایا اللہ تمہارے اندر کے باتیں نکالنا چاہتا ہے، وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ، اور اللہ تمہارے دلوں کو نکھارنا چاہتا ہے، نکھار لانا چاہتا ہے۔ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، اور اللہ تعالیٰ تو سب کچھ جانتا ہے جو دلوں میں، سینوں میں ہے۔ سینوں کے راز اللہ سب کچھ جانتا ہے۔ دیکھیں میں اور آپ ایک دوسرے سے چھپا سکتے کوئی بات بھی، میرے دماغ میں ہے، میرے دل میں ہے، میرے سینے میں ہے، میرے خیال میں ہے، میرے گمان میں ہے، میرے اندر کوئی بات ہے تو کسی کو نہیں پتا، لیکن میرا معاملہ صرف آپ سے نہیں ہے، میرا معاملہ اس رب سے ہے جسے میری ہر بات کا پتہ ہے، چاہے وہ اندر ہو یا باہر ہو۔ یہی ایمان ہے، انہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ سب کچھ جانتا ہے جو سینوں میں بھی ہوتا ہے۔ تمہارا معاملہ اس اللہ سے ہے جو سینوں کے راز جانتا ہے، جو نہ بولی جانے والی باتیں بھی جانتا ہے، ذہن میں چھپائے ہوئے خیالات بھی جانتا ہے۔ ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان، بے شک وہ لوگ، آج کی آخری آیت، بے شک وہ لوگ جنہوں نے اس روز پیٹھ دکھا دی جس دن 2 لشکر ٹکرائے تھے، یعنی جنگ احد میں جب کافروں کے مسلمانوں کے لشکر ٹکرائے اور کچھ لوگوں نے بزدلی دکھائی، پیٹھ دکھائی، بھاگ گئے میدان چھوڑ کر۔ اب اللہ فرماتا ہے یہ بھاگے کیوں، وجہ بتا دی اللہ نے۔ ان الذین تولوا منکم، بے شک وہ لوگ جو پیٹھ پھیر کر بھاگ گئے تم میں سے، یوم التقى الجمعان، جس دن 2 لشکر ٹکرائے تھے، انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا، اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ان کی کسی گناہ کی وجہ سے شیطان نے انہیں بزدل بنا دیا، اللہ نے ان کے پاؤں ڈگمگا دیے۔ استزل، انما استزلهم الشیطان، شیطان نے ان کے پاؤں ڈگمگا دیے، شیطان نے ان کی ثابت قدمی کو متزلزل کر دیا، شیطان نے ان کو بزدل بنا دیا۔ اور بزدل کیسے بنایا؟ اس کے پاس جیسے دنیا میں نہیں ہوتا کہ میری ایک کمزوری کسی کے پاس آ جائے تو پھر وہ بلیک میل کرتا ہے،
یہ شیطان یہی گیم کرتا ہے، جب ہم ایک گناہ کر لیتے تو اس کی بنیاد پر کتنے ہم سے کرواتا ہے، وہ بلیک میل کرتا ہے۔ تو اللہ وہی بات بیان فرما رہے ہیں، انما استزلهم الشیطان، شیطان نے ان کو لڑکھڑا دیا تھا، ان کے پاؤں پھسلا دیے تھے، ببعض ما کسبوا، ان کے بعض کرتوتوں کی وجہ سے، وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ، اللہ نے تو معاف کر دیا۔ یہ دوسری بار آ گیا، پہلے تھا وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ، اللہ نے تمہیں معاف کر دیا، یہاں پہ وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ، اللہ نے ان کو معاف کر دیا۔ تو ایک رکوع میں دو بار آیا کہ اللہ نے ان کو معاف کر دیا۔ کسی کو جرت نہیں ہونی چاہیے کہ پھر کسی پر تان دراز کرے، لیکن یہ تو وہی کرے گا نا جس کے دل میں قرآن کی عظمت ہوگی کہ یہ اللہ کا کلام ہے، مجھے اللہ نے روکا ہے، مجھے قرآن نے یہ بات کہہ دی ہے، اللہ اور رسول کے فرمان سے آگے نکلنا، یہ تو سرکشی اور بغاوت ہے۔ وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ، بے شک اللہ نے ان کو معاف کر دیا۔ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ، بے شک اللہ تعالیٰ بڑا درگزر کرنے والا، بڑا بردبار ہے، بردبار۔ غفورن اللہ بخشنے والا، ایک معنی، غفورن اللہ درگزر کرنے والا، ایک ہی بات ہے، بخشنا درگزر کرنا ہی ہوتا ہے۔ تو اللہ بڑا درگزر کرنے والا، اللہ نے ان سے درگزر کر لی۔ اچھا مزے کی بات یہ، جن سے اللہ نے درگزر کر لی، بندے آج بھی درگزر کرنے کو تیار نہیں۔ تو جن سے اللہ درگزر کر لے، شیطان ان سے درگزر نہیں کرتا، کیونکہ اس کا تو کام ہی ہے پھنسانا، شیطان نہیں باز آتا، اور اس کی نسل پوری پھر اسی کام میں لگی رہتی ہے۔ شیطان درگزر کرتا بھی نہیں ہے، درگزر کرنے بھی نہیں دیتا۔ اللہ درگزر کرتا ہے، اللہ والے بھی درگزر کرتے ہیں، اللہ درگزر کرتا ہے، اللہ کو ماننے والے بھی درگزر کرتے ہیں۔ تو فرمایا ان اللہ غفور، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا، درگزر کرنے والا، حلیم بردبار ہے، نرمی برتنے والا ہے، سختی نہیں کرتا، اللہ معاملات میں نرمی برتتا ہے۔ قرآن پاک میں آتا ہے مفہوم آیت کا کہ اگر اللہ تعالیٰ پکڑ لیا کرتا گناہوں کی پاداش میں تو زمین پر کوئی جاندار زندہ نہ ہوتا۔ وہ درگزر کرتا ہے۔ اللہ کا نظام کائنات چل ہی اسی اصول پر رہا ہے کہ اس کی درگزر کی وجہ سے چل رہا ہے۔ اگر وہ فوراً احتساب کر لے، فوراً حساب کر لے، فوراً پکڑ لے، پھر کوئی جاندار زندہ ہی نہ بچے۔ اور یہی فارمولہ اگر کائنات اس اصول پر چل سکتی ہے تو اسی اصول پر حکومتیں بھی چلتی ہیں، اسی اصول پر سربراہی بھی چلتی ہے۔ سربراہ کو اپنے ماتحتوں سے درگزر کرنا پڑتی ہے، یہ قدرت کا اصول ہے، یہ کوئی انوکھی بات نہیں جو میں کر رہا ہوں، یہ قدرت کا اصول ہے، یہ اللہ کا طریقہ ہے۔ درگزر کرنے سے نظام چلتا ہے، درگزر کرنے سے گھر آباد رہتے ہیں، اور اگر درگزر نہ کی جائے تو برباد ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ آج ہم نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 149 سے لے کر 155 تک یہ 7 آیات پر مشتمل رکوع تھا۔ چوتھے پارے کا 7واں رکوع ہم نے پڑھ لیا، اللہ قبول فرمائے، اور اسی کی برکت سے اللہ ہم سب کو آسانیاں عطا فرمائے، اور بیماروں کو شفا عطا فرمائے، جو فوت شدگان ہیں اللہ سب کی بخشش فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری تلاوت، بیان اور دعا قبول فرما۔
या अल्लाह हमारी गलतियाँ ख़ताएँ सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमा। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना या गफ़ूर या गफ़ूर या गफ़ूर। या अल्लाह बीमारों को शफ़ा अता फरमा, बेरोज़गारों को हलाल रोज़गार नसीब फरमा, जो भटके हुए गुमराह हैं उनको हिदायत नसीब फरमा, हमें नमाज़ों की पाबंदी और दीन पर इस्तकामत अता फरमा। या अल्लाह हमारे घरों को शाद और आबाद फरमा, हमारे बच्चों को खुशियाँ खुशहालियाँ खैर व बरकत और आसानियाँ अता फरमा। या अल्लाह हम सब को कुरान पाक पढ़ने समझने अमल करने वाला बना। या अरहमर राहिमीन, या अकरमुल अकरमीन, या ज़ल जलाल वल इकराम, या हय्यु या क़य्यूम, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरन कसीरा। अल्लाह सब भाइयों को जज़ाए खैर अता फरमाए।